अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है बेटा? खैर वाफ़ियत से हो? बिल्कुल ठीक ठाक हो? अल्लाह ताला आप लोगों को तरोताज़ा रखे। अल्लाह ताला आप लोगों को महकते और चहकते रखे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में ढेर खुशियाँ अता फरमावे। तो बेटा हम आते हैं इस्लामियात की तरफ। आज हमारा लेक्चर जो है वो इस्लामियात का हमारा एक लेसन मुकम्मल हो गया था। आज हम दूसरा लेसन शुरू करते हैं। अद-दर्सुल अव्वल पेजुज़, ये हमारा पूरा लेसन जो है आयत नंबर 11 से लेकर आयत नंबर 19 तक है। ये जो आज हम 4 आयात पढ़ेंगे और उन 4 आयात का जो मफ़हूम है वो मैं पहले क्लियर कर देता हूँ कि बेटा जब ग़ज़वा बदर की बात चल रही थी तो ग़ज़वा बदर हुआ। ग़ज़वा बदर के अंदर जब सारी रात, जैसे पीछे लेक्चर में मैंने आप लोगों से बात की कि सारी रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा जो थे वो दुआ में लगे हुए थे, दुआ में मसरूफ़ थे। तो अब 313 की तादाद मुसलमानों की थी, 1000 तादाद उन काफिरों की थी। मुसलमानों को पहले अल्लाह एक बशारत दे चुके हैं कि मैं तुम्हारी फ़रिश्तों के ज़रिए से मदद करूँगा। तो ये जो आयात है, इन आयात के अंदर अल्लाह ताला ने ग़ज़वा बदर के अंदर क्या क्या इनामात अल्लाह ताला ने दिए थे, उन इनामात को यहाँ पर ज़िक्र किया है। अब सूरत हाल ये थी कि जब सारी रात तो दुआ में गुजार दी और सुबह दुश्मन से लड़ने के लिए मैदान में उतरे। मैदान की सूरत जब उतरे तो सूरत हाल ये थी कि रात सोए नहीं थे, नींद का भी गलबा था और दुश्मन सामने खड़ा हुआ है। एक तो नींद का गलबा था, फिर नंबर 2 कि जिस ज़मीन पर खड़े हुए दुश्मन से मुकाबला करना था, लड़ना था, तो वो ज़मीन रेतली थी, वो पथरीली नहीं थी। तो रात नींद की वजह से सो नहीं सके, तो अब नींद की वजह से भी परेशानी थी। जब इंसान फ्रेश ना हो तो वो दुश्मन का मुकाबला कैसे करेगा? तो अब ज़रूरत थी नींद की भी, लेकिन मैदान में नींद कैसे? सामने तो दुश्मन खड़ा हुआ है। फिर ज़मीन जिस पर खड़े थे वो रेतली थी, रेत पर भागना भी नामुमकिन है, मुश्किल है, बंदा भाग ही नहीं सकता उस पर। तो अब वो भी ज़रूरत थी कि ये जगह ऐसी हो कि जिस पर आसानी से दुश्मन से लड़ा जा सके। तो इस काम के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने क्या इनाम नाज़िल किया कि अल्लाह ताला ने तेज़ धार बारिश शुरू कर दी और उस बारिश के अंदर मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला ने उससे पहले नींद नाज़िल कर दी, उनको सुला दिया। मैदान के अंदर दुश्मन के सामने खड़े, लेकिन उन पर नींद का गलबा कर दिया। नींद का गलबा किया, साथ ही ढेर सारी अल्लाह ताला ने बारिश बरसा दी। अच्छा, नींद का गलबा किया, ये आप लोग मेडिकल तौर पर भी जानते हैं कि आप लोग साइंस में पढ़ रहे हो कि असल में 6 घंटे जो नींद है ना, उनमें से चंद लम्हे ऐसे होते हैं जो उन 6 घंटों को 6 घंटों में से पाने के लिए हम सोते हैं कि उन लम्हों में इतनी गहरी नींद आती है कि उसी से इंसान की नींद कंप्लीट हो जाती है। बल्कि एक दफ़ा मैं पढ़ रहा तो वहाँ तो लिखा वो 10 मिनट होते हैं सिर्फ, यानी वो 10 मिनट इतनी गज़ब की नींद आती है कि जिसमें हमारा माइंड जो बिल्कुल रिलैक्स होता है, फ्रेश हो जाता है। इसलिए कहा जाता है कि 6 घंटे सोया करो, तो 6 घंटे के अंदर वो तुम्हें 10 मिनट जो है ना, 6 मिनट 10 मिनट वो तुम्हें नींद के, गहरी नींद के मिल ही जाएंगे। तो बहरहाल अब क्या हुआ, मैदान में खड़े दुश्मन के सामने, सख्त नींद। एक तो साहब फरमाते हैं कि इतनी नींद का गलबा था, मुझ पर नींद आ रही थी कि मेरे हाथ से तलवार जो थे वो बार बार गिर रही थी। तो अल्लाह ताला ने उन पर नींद नाज़िल कर दी। साथ जब बंदा एक थका रहा गहरी नींद आ जाए और उसके बाद वो बंदा नहा ले तो एकदम से फ्रेश हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने क्या किया, गहरी नींद नाज़िल की। फिर अल्लाह ताला ने ढेर बारिश बरसाई तो मुसलमानों को अल्लाह ने नहला भी दिया। नींद भी पूरी होगी, नहा भी लिया, अब बिल्कुल फ्रेश होकर वो दुश्मन के सामने लड़ने के लिए तैयार हो गए। अब एक तो अल्लाह ताला ने ये उनको ज़हनी सुकून अता फरमाया नींद का और बारिश के ज़रिए उनको फ्रेश कर दिया। लेकिन बारिश का एक फ़ायदा और भी हुआ कि रेतली ज़मीन थी, रेत के ऊपर जितना पानी गिरे तो रेत उतनी ज़्यादा मजबूत हो जाती है और उस पर भागना, यहाँ तक कि घोड़ा दौड़ाना भी उस पर आसान हो जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो वसावस थे शैतान की तरफ से कि तुम ये रेत है, तुम कैसे लड़ सकोगे, तुम तो भाग ही नहीं सकोगे, तो अल्लाह ताला ने बारिश बरसा कर एक तो ज़ाहिर को भी बिल्कुल सहाबा रज़ी अल्लाह तआला के ज़ाहिर को भी साफ़ कर दिया और जो बातिन में शैतान की तरफ से वसाविस थे वो ज़मीन को पुख्ता करके अल्लाह ताला ने वो वसाविस भी दूर कर दिए। अब अल्लाह ने दिल भी मजबूत कर दिए और पाँव भी मजबूत कर दिए और ये मजबूत करके अल्लाह ताला ने एक और पैगाम दे दिया
کہ تم ان دشمن سے لڑو، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ پھر اس میں دوسری آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور انعام ذکر کیا کہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے آرڈر دیا کہ جاؤ بھی ایمان والوں کے دل کو مضبوط کرو، یعنی جا کے ان کے دل کے اندر جو بے چینی ہے اس کو سکون کے اندر بدل دو، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے۔ اور پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ جاؤ، تلوار تو بظاہر ایک صحابی کی چلے گی، جہاں تک کہ وہ لاٹھی اور درخت کی شاخ جو تھی وہ چلے گی تو وہ صحابی کی، لیکن گردن اس سے اتر جاتی تھی، تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دے رکھا تھا کہ صحابی فرماتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں تو چھڑی تھی، میں دشمن کو مارتا اور اس کی گردن اتر جاتی، جبکہ چھڑی سے گردن اترنا ناممکن ہے، تو لیکن وہ کیا تھا، چھڑی صحابی کی چلتی تھی اور گردن فرشتہ اس کی اتار دیتا تھا۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو یہ بھی ایک انعام عطا فرمایا۔ تو کون کون سے انعام نازل کیے؟ نیند نازل کی، نمبر 2 بارش نازل کی۔ بارش کا مقصد کیا تھا کہ مسلمانوں کو پاک کرنا بساوت سے، شیطانی بساوت سے، ان کے دلوں کو مضبوط کرنا اور ان کے قوم کو مضبوط کرنا۔ اور تیسرا انعام کیا تھا؟ تیسرا انعام اللہ نے ان پر فرشتے جو تھے وہ نازل کیے۔ تو اس کو آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد اگلی جو آیات ہیں اس کے آیات کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کلیئر کرتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی بات مانو گے تو تم کامیاب ہو، اگر تم نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی جیسے مشرکین مکہ نے کی تو وہ ذلیل و خوار ہو کر رہ گئے۔ اس میں اللہ نے ہمیں میسج دیا، اللہ اور اس کے رسول کی مانو، اسی میں تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ اب بیٹا آپ وائٹ بورڈ کی طرف دیکھیں، اپنی بکس بھی کھولیں، میں اس کو کہلاتا بھی ہوں، آپ میرے ساتھ اس کو کہیں گے۔ ان آیات کو 2 آیات جو ہے وائٹ بورڈ کیونکہ چھوٹا تھا، 2 آیات اس پر میں لکھی ہیں، 2 بعد میں اس کو ریز کر کے لکھ دیتا ہوں، ان 2 آیات کو میں کہلواتا ہوں، آپ بھی بک کھولیں اور میرے ساتھ آپ بھی مل کر پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الدرس الاول ہے پیجز آیت نمبر 11 سے 19 تک، یہ ہمارا لیسن ہے، جس میں سے ہم نے آیت نمبر 11 اور آیت نمبر 12 جو ہے یہاں پر ہم نے لکھی ہے، اس کو میں اس کو کہلواتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ از جا یغشیکم، اس نے تم پر اڑا دی، یعنی ڈال دی، اس نے تم پر اڑا دی، النعاس، نیند۔ نعاس کا لفظی معنی ہوتا ہے کہ اونگ آنا، نیند سے پہلے جو کیفیت ہوتی ہے، گہری نیند آئی ہو تو انسان کو اونگ آ رہی ہوتی ہے، جمائیاں آ رہی ہوتی ہیں، تو اصل اس کا معنی ہوتا ہے اونگ، لیکن یہاں پر اس کا معنی ہم نیند سے کریں گے۔ النعاس، نیند، امانتم منہ، اس کی طرف سے اطمینان ہے، یہ جو نیند تھی اس کی طرف سے اطمینان ہے۔ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور اس نے تم پر بارش نازل کی، اور اس نے تم پر بارش نازل کی۔ لِيُطَهِّرَكُم بِهِ، لِيُطَهِّرَكُم بِهِ، تاکہ وہ تم کو اس سے پاک کر دے۔ وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ، وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ، اور تم سے دور کر دے، رِجْزَ الشَّيْطَانِ، شیطانی گندگی، رِجْزَ الشَّيْطَانِ، شیطانی گندگی، یعنی جو دل میں وساوس پیدا ہو رہے تھے۔ وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ، وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ، اور تمہارے دلوں کو مضبوط کر دے۔ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ، وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ، اور تمہارے قوم کو جما دے۔ یہ ایک آیت مکمل ہوئی، اس میں وہ پہلی جو اللہ تعالیٰ نے 2 اس میں جو انعام تھے ان کو ذکر کیا اور بارش کے انعام کی تھوڑی سی وضاحت کی۔ آیت نمبر 12، یوحی ربک، جب تیرے رب نے حکم دیا، الی الملائکۃ، فرشتوں کو، انی معکم، میں تمہارے ساتھ ہوں، انی معکم، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ فثبتوا الذین آمنوا، فثبتوا الذین آمنوا، تو تم ایمان والوں کو مضبوط کرو۔ سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب،
میں جلد کافروں کے دلوں میں ڈر ڈال دوں گا۔ فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ، فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ، تو تم ان کی گردنوں پر مارو۔ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ، وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ، اور تم ان کے جوڑ جوڑ پر مارو۔ اس طریقے سے بیٹا آپ نے اس کو کہنا ہے۔ میں دوسری دعا یاد رکھتا ہوں۔